बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिश्त बहिश्त में हज़रत ख्वाजा निज़ाम उद्दीन औलिया रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम अपने साथ 24,000 फरिश्तों के सूरा मुज़म्मल शरीफ को रेशम पर कलमे नूर से लिखा हुआ लेकर आए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठकर बड़ी ताज़ीम और तकरीम से हाथ में लेकर बोसा दिया और सर पर रखा और फरमाया कि ए जिब्राईल अलैहिस्सलाम, फरमाने इलाही क्या है। उन्होंने अर्ज़ की कि अल्लाह सुब्हानो तआला ने फरमाया, अगर मैं सूरा मुज़म्मल शरीफ को पहले पैगंबरों के ओहद में नाज़ल करता तो उसकी बरकत से उनका एक भी गुनाहगार ना रहता और इसकी बरकत से उन सब को बख्श देता। अब जो कोई भी आका अस्सलातु वस्सलाम की उम्मत में से है, उसको फ़र्ज़ नमाज के बाद सूरा मुज़म्मल शरीफ को हर फ़र्ज़ नमाज के बाद अगर एक मरतबा पढ़ेगा, उसे हर हरफ के बदले में 1,00,000 नेकी अता होगी और अनगिनत गुनाह जो हैं वो नामा अमाल से मिटा दिए जाएंगे और आका अस्सलातु वस्सलाम के साथ जन्नत में दाखिल होगा। इस सूरा शरीफ के पढ़ने वाले को जन्नत में 1000 महल सब्ज़ ज़मुर्द के बने हुए मिलेंगे, जिनमें हर एक में 1,000 छोटे महल होंगे और जिनमें 1,000 हूरें होंगी। आका अस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ए मेरे उम्मतियों, तुम इस सूरा को अपना विर्द मुकर्रर कर लो और इसे हर रोज़ 10 मरतबा पढ़ा करो। जो हर रोज़ 10 मरतबा इसको पढ़ेगा, अल्लाह सुब्हानो ताला उसे बुरे आदमियों और आफात के शर से महफूज रखेगा और हमेशा अल्लाह सुब्हानो ताला की पनाह में होगा। इस सूरा की बरकत से उसे किसी किस्म की कोई तकलीफ़ ना पहुँचेगी और जो कोई भी किसी काम के लिए इसे पढ़ेगा, अपनी हाजत के लिए, वो कोई भी हाजत होगी तो अल्लाह के फजल व करम के साथ वो सर अंजाम पाएगी। और इस सूरा का सवाब अगर अहले आसमान और अहले ज़मीन लिखने लगें तो भी लिख नहीं सकते। तो इसीलिए हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया कि जो कोई भी सूरा मुज़म्मल शरीफ को पढ़ेगा और इसे अपने पास लिख कर रखेगा, उस पर कभी मुसीबत नाज़ल ना होगी। अल्लाह सुब्हानो ताला और तमाम मखलूक की नज़र में उसकी इज़्ज़त होगी। अल्लाह सुब्हानो ताला उसको अपना दोस्त बनाएगा और अगर इस सूरा को पढ़ कर पत्थर पर दम किया जाए तो कोई अजब नहीं कि वो सोना ही बन जाए। आगे बात फिर अपने यकीन, अकीदे और उसके ऊपर चलने की आ जाती है कि अमली तौर पर इसको करने वाला फ़र्द कौन है। इसके पढ़ने वाले पर जहर और जादू का असर नहीं होता, हर बला से महफूज रहा जाता है। बहते पानी पर अगर इसको पढ़ा जाए तो अल्लाह के फजल व करम के साथ चलता हुआ पानी भी खड़ा हो जाता है। कैदी की रहाई के लिए इसको पढ़ा जाए तो वो कैद से रहा हो जाएगा। तो ये सिर्फ एहतसार से काम लेते हुए सूरा मुज़म्मल शरीफ का ये मुख्तसर सा, यानी कि ये समझें ये तो कुछ भी नहीं है। इसके अलावा इतना ही इसकी इस सूरा शरीफ की इतनी फजीलत और इतनी इसके अजायबात हैं कि जो ज़ुबान बताने से कासर है, कोई ज़ुबान बता नहीं सकती होगी। तो इससे भी ज़्यादा इसके कमालात हैं। सूरा मुज़म्मल शरीफ गनाए ज़ाहरी व बातनी बिलखसूस गनाए कल्ब के लिए अक्सीर है। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं कि सूरा मुज़म्मल शरीफ को रोज़ाना 40 मरतबा बाद नमाज इशा पढ़ा जाए। वो ख़ुद भी इसी के ऊपर चलते थे और अपने तमाम मुरीदों को भी इसी बात की तलकीन फरमाया करते थे। तो यहाँ पर इस सूरा शरीफ के ख़वास जो हैं, एक तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक जो कोई 10 मरतबा पढ़े वो तो क्या ही बात है, लेकिन उसके बाद जो बुज़ुर्गान दीन आए जिन्होंने दीन इस्लाम की खिदमत की, तो उनके फरमान के मुताबिक भी इस सूरा की जो ताकत होती है, इसकी जो अज़मत है, इसकी जो फजीलत है, तो उनके फरमान के मुताबिक बाद नमाज इशा सूरा मुज़म्मल शरीफ को 40 मरतबा पढ़ा जाए। तो ये इसका सबसे एक आसान किस्म का ये फार्मूला है। बड़ी से बड़ी तकलीफ़, बड़ी से बड़ी मुसीबत, बड़ी से बड़ी जो हाजत होती है, तो उसका तसव्वुर रख के कोई भी मुसीबत हो तो इस सूरा शरीफ को 40 मरतबा विर्द करना चाहिए। तो इंशाअल्लाह ताला मेरे अल्लाह ने चाहा गैब से उसी मुसीबत और तकलीफ़ से निकलने के जो तरीक़ेकार हैं वो निकलेंगे, क्योंकि इस सूरा शरीफ को पढ़ने वाला वैसे ही अल्लाह सुब्हानो ताला का महबूब बंदा बन जाता है, यानी कि प्यारा बंदा बन जाता है। सूरा मुज़म्मल शरीफ की ज़कात देने की गरज से नया चाँद जब आए तो उसकी पहली तारीख से लेकर 14 तारीख तक बुध के दिन से इसकी ज़कात का तरीक़ेकार अदा इस तरतीब से किया जाएगा कि 148 मरतबा सूरा मुज़म्मल शरीफ को पढ़ना होगा
3 دنوں میں، یعنی کہ بدھ، جمعرات اور جمعہ، ان 3 دنوں میں بہتر ہے کہ روزہ رکھ لیا جائے، اور بعد نماز عشاء اپنے گھر میں کوئی ایک صاف ستھرا کمرہ، صاف ستھری جگہ ہو جائے، کمرہ بھی چلیں چاہے نہ ہو، جیسے اعتکاف کیا جاتا ہے تو بالکل خلوت نشینی کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہاں پر 148 مرتبہ سورہ مزمل شریف کو ورد کرنا ہے۔ تو چوتھے دن سورہ مزمل شریف کو بڑی اچھی لکھائی کے ساتھ، مطلب عراب نہیں لگانے ہوں گے، عراب کے بغیر، زیر زبر کے بغیر پوری سورہ مزمل شریف کو لکھ کے اپنے گھر میں جو قرآن پاک پڑھا ہوا ہے وہاں پر یہ لکھی ہوئی سورہ مزمل شریف کے اندر ہی رکھ دی جائے، اس کاغذ کو ادھر رکھ دینا چاہیے۔ اس کو لکھنے کے بعد 1.25 کلو آٹے میں آدھا کلو شکر، ان دونوں کو ملا کے اس کی روٹی پکا لی جائے، جیسے پراٹھا ہوتا ہے، پراٹھا پکا کے تو اس کی چوری بنا لی جائے، تو پھر اس کو پرندوں کو تقسیم کر دیا جائے۔ مہینے میں 1 مرتبہ اس عمل کو لازمی کیا جائے، چاند کی 14 تاریخ کو، جب بھی نیا چاند آئے، چاند کی 14 تاریخ کو 1.25 کلو آٹا اور آدھا کلو شکر، اس کی چوری بنا کے پرندوں کو تقسیم کر دی جائے۔ اگر کسی کے پاس چلتا ہوا پانی ہو، دریا ہو، تو اس میں بھی ان چیزوں کو بہایا جا سکتا ہے تاکہ جو پانی میں رہنے والی مخلوق ہے وہ اس کو کھائے۔ تو یہ زکوٰۃ دینے کا سب سے ایک آسان طریقہ ہے۔ میتھڈ اسی زکوٰۃ کے اور بھی بہت سارے ہیں، لیکن وہ پھر بہت مشکل ترین ہو جائیں گے، وہ تو پھر نہ کرنے والی بات ہے۔ تو یہ جو طریقہ کار ہے 148 مرتبہ سورہ مزمل شریف کو پڑھنے کا، یہ سب سے آسان ہے، کرنے میں بھی آسان ہے۔ 3 دن روزے رکھ لیے جائیں، بدھ، جمعرات اور جمعہ، نیا چاند آئے گا تو اس میں یہ 3 دنوں میں کوئی بھی اس کو پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی جو اثرات ہیں، اس کی جو طاقت ہے، بڑے اچھے طریقے سے حاصل ہو جائے گی۔ اس کے بعد جب بھی کسی کے لیے دعا کی جائے گی وہ بالیقین کامیاب ضرور ہوگی، اور اپنی ذات کے علاوہ دوسرے جو مسلمان بہن بھائی ہیں ان کے لیے بھی یہ بڑی ایک فائدہ مند چیز ہے۔ اس کے علاوہ میں کوشش کروں گا کہ اور بھی اس کے جتنے بھی طریقہ کار ہیں زکوٰۃ ادا کرنے کے، وہ بھی میں شیئر کر دوں۔ وہ تو ہر کوئی اپنے مزاج کے مطابق دیکھے گا کہ پتہ نہیں وہ کر سکتا ہوگا یا نہیں کر سکتا ہوگا، کیونکہ اس زمانے میں ان کلاموں کو حاصل کرنا یہ بڑا ایک مشکل ترین کام بن چکا ہوا ہے، لیکن یہ سب سے آسان طریقہ ہے۔ کوئی بھی حاجت ہو، کوئی بھی ایسی تکلیف ہو، کوئی بھی ایسا مطلب حادثاتی طور پہ زندگی میں کئی وجوہات بن جاتی ہیں، تو تب بھی اسی عمل کو ہی کیا جانا چاہیے۔ اس میں یہ نہیں دیکھنا کہ نیا چاند آیا ہے یا نہیں آیا، کوئی بھی ایسی حاجت ہو، کوئی بھی ایسی مصیبت یا پریشانی بن گئی ہو حادثاتی طور پہ، تو 3 دن روزہ رکھ کے سورہ مزمل شریف کو 148 مرتبہ اپنی اس نیت کی غرض سے پڑھا جائے، اور ساتھ وہ جو 1.25 کلو آٹا اور جو شکر والا عمل بتایا ہے اس کو جاری رکھا جائے اپنے 3 دنوں، یعنی کہ 3 دن اسی عمل کو ہی دہراتے رہنا چاہیے، پرندوں کو وہ چیز ڈالتے رہنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بھی حاجت ہوگی، کوئی بھی بڑی سے بڑی جو مصیبت ہوگی وہ بھی اس کی برکت سے ٹل جائے گی۔